गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे मेरी तरह। अच्छा जी, तो आज का व्लॉग कुछ ऐसा है कि हम जा रहे थे बाहर। हमने जाना था, मेरी कज़न के हम बेटा हुआ है माशाल्लाह से, तो हमें उसको देखने के लिए जाना था। अनफॉर्चुनेटली मेरे मियाँ जी को जाते इससे कुछ देर पहले याद आ गया कि भैया पुरानी मुर्गी बेच के आनी है और नई मुर्गियाँ लानी है, तो भाई मैं वहाँ जा रहा हूँ, तुम कपड़े रेडी रखो, जल्दी आ गया तो चल लेंगे, नहीं आया तो नेक्स्ट वीक चलेंगे। मैंने कहा चलें ठीक है, चल लेंगे नेक्स्ट वीक। फिर उन्हें आते आते कुछ 9 बज चुके थे और फिर जो है वो हम नहीं गए। हमने कहा चलो 10 बज रहे थे, 10 बजने वाले थे, हम कहीं बाहर चले थे, तो भाई हम आ गए बाहर ही इधर उधर घूमते फिरते। वो मुझे खाना खिलाने ले गए। मैंने कहा खाना खाने का कुछ मूड नहीं था, लेकिन चलो ले आए तो खा लेंगे। उन्होंने कहा बाहर क्या करने आते, खाने ही तो खाने आते हैं। मैंने कहा बंदा वैसे ही भी घूम लेते हैं, आप तो बस घर से निकालो और डायरेक्ट उधर खाने के लिए ले गए। यहाँ पे मंजूर कॉलोनी में PCHS, फिर सितारा बेकरी से आगे की साइड पे एक कबाब का वो है, बहुत ज़बरदस्त, वहाँ पे अच्छा खाना मिलता है। मुझे उसका नाम याद नहीं आ रहा, मैं आपको किसी दिन ज़रूर उधर जाके व्लॉग बना के दिखाऊंगी उस जगह के नाम के साथ। लेकिन हम वहाँ गए थे भी, मैंने कहा नहीं हम यहाँ नहीं बैठ रहे, तो चलें घूमते फिरते। फिर मेरे मियाँ जी मुझे ले गए फूड जंक्शन। उन्होंने ख़ुद तो वहाँ का खाना खाया है, लेकिन मैंने वहाँ का खाना इतना नहीं खाया, तो उन्होंने मुझे कहा कि चलो हम यहाँ चलते हैं। वो मुझे फूड जंक्शन ले आया, जो कि बेसिकली अम्बाला फूड्स स्वीट्स एंड बेकर्स का है। उनका जो है वो बेकरी भी बहुत अच्छी है, आप लोगों ने नाम तो सुना ही होगा। उसकी सारी मिठाइयाँ सब देसी घी में बनती हैं और टेस्ट बहुत अच्छा होता है। तो हम भैया फूड डिलीशियस आ गए थे, फूड जंक्शन आ गए थे। तो फिर हम यहाँ आए तो भैया आप देख सकते हैं यहाँ पे तो इतना सन्नाटा, यहाँ पे तो कोई भी नहीं मौजूद था ऊपर। आजकल लिटरली महंगाई इतनी हो गई है, पेट्रोल महंगा, चीनी महंगी, आटा महंगा, सब्ज़ियाँ महंगी, इतनी महंगाई हो गई है, लोग बाहर जाते ही नहीं हैं। और आजकल के हालात ऐसे हैं कि लोग ज़्यादातर घर पे ही मंगवा के खाना अफोर्ड कर लेते हैं। वो कहते हैं बाहर जाने का ख़र्चा अलग करें, तो बेहतर है घर पे ही भाई फूड पांडा मंगवा लें और घर पे ही मज़े से खा लें। खैर हम तो ऐसे ही निकले थे, तो हम खाने बैठ गए। यहाँ सिर्फ़ और सिर्फ एक वाहिद हम ही बैठे हुए थे, मैं, मेरे मियाँ और मेरा शहज़ादा। बस ये मेरा शहज़ादा तो चाबियाँ खाने में लगा हुआ था, चाबी के ऊपर एक इलास्टिक बैंड लगा हुआ है, वो खाने में मसरूफ़ था बहुत ज़्यादा। और मैं जो है वो इन लोगों को कैप्चर कर रही थी कि भाई इधर उधर की आपको चीज़ें दिखाऊं। खैर हमारे पास मेन्यू आया, हमने मेन्यू ऑर्डर कर दिया। वो जब आएगा तो मैं आपको बताऊंगी क्या ऑर्डर किया। मुझसे तो पूछा ही नहीं, मेरे मियाँ ने मुझसे पूछा, मैंने कहा यार आप खुद ही देख लें। तो जब वो कर देते हैं उसके बाद मैं बोलती हूँ यार कुछ और मंगवा लेते। फिर उनको गुस्सा आता है, वो कहते हैं जब पूछता हूँ तो बोलती नहीं, और जब मंगवा लेता हूँ तो फिर बोलती अब जो मंगवा लिया अब मंगवा लिया, बस अब वही खाएंगे। मैंने कहा चलें ठीक है। वैसे बताऊँ सच बात, मुझे ना बाहर जाके खाना खाना ना पसंद तो बहुत है, लेकिन बाहर जाके एक तो मुझे फ़ास्ट फूड बहुत पसंद है, दूसरा मुझे पिज़्ज़ा बहुत पसंद है, तीसरा वाइट कढ़ाई, हांडी, इस तरह की चीज़ें खाने में ना मुझे बहुत मज़ा आता है। लेकिन खैर हमने कुछ और ही मंगवाया था। देख सकते हैं आप यहाँ पे बिल्कुल सन्नाटा मौजूद है, कोई भी नहीं है। अच्छा जी, तो यहाँ पे हमारा खाना आ गया था। मेरे मियाँ ने मंगवाया था रेशमी अदन तुर्किश कबाब और मलाई बोटी और टिक्का। टिक्का तो हमने टेक अवे कर लिया था क्योंकि हम 2 बंदों के लिए ये भी बहुत था। और हमने मंगवाई थी रोटी, लेकिन रोटी थी नहीं तो हमने पराठे ले लिए। मेरा बेटा साथ में अपना दूध पी रहा है ताकि हमें डिस्टर्ब ना करे, क्योंकि खाना देख के और चिकन देख के तो मेरा बेटा पागल हो जाता है। बस फ़ौरन से ऊपर से आता है और कहता है बस मुझे खिला दो, मुझे खिला दो। लेकिन बस हम यहाँ पे खाना खा ही रहते। देख सकते हैं हम दोनों मियाँ बीवी ने बस इतना ही खाया है कि एक रोल खाया हमने मतलब कबाब वाला, और उसमें से 2-3 मलाई बोटी, कोल्ड ड्रिंक ली। रोटी हमने बड़ी मुश्किल से ख़त्म कर ली। ये देख रहा है मेरा बेटा मुझे कैसे मुंह बना बना के दिखा रहा है, ऐसे बनाता है, पता नहीं कहाँ से सीख लिया इसने। और इसके अब्बा मुझ पर गुस्सा करते हैं, ऐसा तुमने सिखा दिया इसको। मैंने कहा यार मैंने नहीं सिखाया, ये ख़ुद बनाता है तो इसको देख के मैं बना लेती हूँ। बहरहाल हमने जो है वो यहाँ पे खाना वाना कुछ खा लिया था। हमारा बिल कुछ बना था 1910 रुपये का। मैंने कहा है सिर्फ 2 चीज़ों में 1910 रुपये। फिर जब हमने टोटल किया ये उन्होंने मेरे हाथ से ले लिया तो पता लगा हाँ बिल्कुल सही बना था हमारा बिल। अच्छा जी, तो बिल हमारा पूरा हो गया था। बस हमने खाना खा लिया और हम यहाँ से बाहर निकले। हाँ एक बात बताना भूल ही गई मैं आप लोगों को, जब हमारा खाना आने वाला था ना तो यहाँ पे घूमते फिरते एक फ़ैमिली आई।
میں نے کہا اچھا اس کا مطلب یہ چل رہا ہے تبھی تو یہاں پہ لوگ آئے ہیں نا، اتنا بڑا کھول کے بیٹھے ہوئے ہیں تو لوگ آتے ہی ہوں گے، آبویس سی بات ہے۔ پھر وہ فیملی آئی تھی، وہ بیٹھی تھی، ہمارا تو کھانا پینا ہو گیا تھا بھائی۔ ہم یہاں سے نکل گئے، میرے میاں نے بولا چلو تمہیں امبالہ بیکری دکھاتا ہوں، میں نے تو دیکھی ہی نہیں تھی، ادھر ہی رہتے ہاں چیزیں کھائی ہیں اس کی ضرور لیکن دیکھی نہیں تھی، تو بس ہم وہاں گئے امبالہ بیکری کی طرف۔ امبالہ بیکری کے اندر گئے، ماشاءاللہ سے بیکری تو بہت بڑی بنائی ہوئی ہے انہوں نے، ایون کہ ان کا اسٹاف بھی بہت اچھا ہے، ورکرز اتنے سارے رکھے ہوئے ہیں انہوں نے، کیونکہ بہت چلتی ہے امبالہ بیکری، اس ایریا میں بہت مشہور بھی ہے۔ اور دوسری چیز ویسے بھی امبالہ بیکری بہت مشہور ہے، ان کے میٹھے، ان کے دہی بڑے بہت زبردست ہوتے ہیں، ان کے کیکس بہت اچھے ہوتے ہیں۔ ہمارے یہاں برتھ ڈیز ہوتی ہیں تو کیکس زیادہ تر ادھر سے آتے ہیں، ابھی پاپا کی برتھ ڈے تھی تو یہاں پہ سے ہی ہم نے کیک منگوایا تھا، ان کا ایک تھا، اس کا مجھے نام یاد نہیں لیکن بڑا اچھا سا فلیور تھا۔ خیر یہاں پہ جو ہے نا وہ کیکس میں مجھے یہاں پہ دکھا ریڈ ویلویٹ، میں نے اپنے میاں کو بولا بھائی یہاں بھی ریڈ ویلویٹ ہے، اب جب لائیں تو یہاں سے لائیں، کیونکہ ریڈ ویلویٹ کیک میرا موسٹ فیوریٹ کیک ہے، موسٹ فیوریٹ۔ ہاں کیکس میں ویسے مجھے آئس کیک اتنا نہیں پسند، اور پائن ایپل کیک بھی اتنا نہیں پسند، فروٹ کیک بھی اتنا نہیں پسند، مجھے ریڈ ویلویٹ اور بلیک فارسٹ چاکلیٹ کیک، آئی لو دیز ٹو۔ بس میں کہتی ہوں میری ہر برتھ ڈے پہ نا ریڈ ویلویٹ آنا چاہیے یا بلیک فارسٹ، لیکن وہاں پہ زیادہ تر لوگ نہیں کھاتے۔ خیر تو یہ ہم نے یہاں سے جو ہے وہ مجھے کچھ پیسٹریز براؤنیز اچھی لگ رہی تھی، براؤنیز میں بھی نا کچھ ہارڈ والی آتی ہیں، مجھے ہارڈ والی پسند نہیں ہے، اسی لیے میں نے سافٹ والی پوچھ کے بھیا سے لی، میں نے کہا بھائی سافٹ والی دینا، ہارڈ والی نہیں چاہیے مجھے، وہ لی۔ اس کے بعد جو ہے وہ بس میرے میاں نے بولا تھوڑی ربڑی لے لو میرے لیے، میں نے کہا اچھا جی ربڑی لے لیتے ہیں، ان کے لیے میں نے ربڑی لے لی۔ اور گھومتے پھرتے ہم ذرا آگے مٹھائیوں کی طرف گئے تو وہاں پہ جو ہے وہ ان کو نظر آیا کچھ مکس ڈرائی فروٹس کا حلوہ، تو انہوں نے اس سے پوچھا اتنی مہنگائی ہے کہ مکس ڈرائی فروٹ کا حلوہ، کہ ہم نے ریٹ پوچھا تو وہ تھے کچھ 1690 روپے پر کے جی، تو ہم نے اس میں سے ہاف کے جی لیا۔ ایک بات بتاؤں نا سچ میں، میرے گھر میں میٹھا بہت کھایا جاتا ہے، میرے گھر میں سب کو ہی میٹھا بہت پسند ہے، ایون مجھے میٹھا خود بہت پسند ہے، لیکن میں کہتی ہوں میٹھے میں میٹھا کم ہو، اور میرے گھر والے بولتے ہیں میٹھے میں میٹھا ہی نہ ہو تو کیا بات ہے، کہتی ہوں بس میٹھے میں تھوڑا سا میٹھا کم ہونا چاہیے یار، اتنا میٹھا کھا کے نا میری طبیعت خراب ہونے لگ جاتی ہے، تو میٹھے میں میٹھا میں کہتی ہوں تھوڑا کم۔ ہاں مجھے گلاب جامن اور رس ملائی دونوں بے تحاشا پسند ہے، گلاب جامن مجھے آپ جتنی بھی کھلا دیں مجھے بہت پسند ہے، بہت۔ خیر اس طرح کے حلوے شلوے مجھے اتنے وہ نہیں کرتے، لیکن پھر بھی میں کبھی کبھی کھا لیتی ہوں، لیکن ہمارے گھر میں میٹھا بہت کھایا جاتا ہے بھائی، فریج میں رکھ دو صبح میں پتہ ہی نہیں لگے گا کب گیا، کہاں گیا اور کیسے گیا، کیوں گیا، بالکل بھی نہیں پتہ لگے گا، ہمیں کیا پتہ، ہمیں کیا پتہ، ہم نے تو نہیں کھایا، ہم نے تو بس وہی کھایا تھا جو رات میں کھایا، ایسا ہوتا ہے میٹھے کے ساتھ بھائی ہمارے گھر میں۔ خیر یہ تو ہر گھر کا چلتا رہتا ہے، جب گھر میں لوگ ہوتے ہیں چیز آتی ہے تو کھائی بھی جاتی ہے، ظاہر سی بات ہے، اور میٹھے کے تو زیادہ تر لوگ شوقین ہوتے ہیں، تو ہمارے گھر میں بھی بہت سے شوقین ہیں، تو بس میٹھا ہمارے گھر میں اللہ کی رحمت ہے، ماشاء اللہ سے ہمارے گھر میں آتا رہتا ہے، اور جو ہے وہ اللہ پاک برکت دے ہمارے گھر کی جو ہے وہ آدمیوں کی رزق میں، روزی میں، اور جو ہے وہ بس اسی طرح ہم کھاتے پیتے رہیں اور آپ کو بھی بتاتے رہیں اور دکھاتے رہیں، اور جو ہے بس یہاں پہ ہم نے کچھ اسی طرح تھا، یہ لے لیا تھا، اس کے بعد جو ہے ہم نے آگے سے دہی بڑے، میرے میاں نے بولا دہی بڑے بھی لے لو میٹھے، اس دفعہ میں نے دہی بڑے نہیں کھائی کیونکہ میں اتنا فل ہو گئی تھی، میرا بالکل موڈ نہیں تھا، میں نے کہا بعد میں کھاؤں گی، لیکن بعد میں وہ بچے ہی نہیں، تو مجھے کوئی افسوس نہیں ہوا، میں نے کہا چلو نیکسٹ ٹائم کھائیں گے۔ بہرحال پھر ہم نے چلتے چلتے یہاں سے جو ہے وہ بس میٹھے دہی بڑے لے لیے تھے، اور پھر جو ہے وہ بس ہم نے کہا اب گھر کے لیے چلتے ہیں، کیونکہ ٹائم زیادہ ہونے والا تھا، ٹائم آلموسٹ 12 بجنے والے تھے، تو ہم نے کہا بس اب ہم یہاں سے چلیں گے۔ اور بس آج کا ولاگ کچھ اتنا ہی تھا، اگر آپ لوگوں کو میرا ولاگ پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور میرے چینل پہ اگر نیو ہے تو